बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्क्रीन बोलती है से सईदाबाद आपसे मुखातिब हूँ। एक नए दिन की फोरकास्ट लिए आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हर रोज़ आपसे शुरू में गुज़रे दिन की मार्केट और उस दिन की अपनी फोरकास्ट से मुतालिक लाजमी गुफ्तगू करता हूँ। मेन मकसद ये होता है कि आप मार्केट का और हमारी फोरकास्ट का मवाजना कर सकें, नतीजा निकाल सकें, जज कर सकें कि फोरकास्ट कितने परसेंट एक्यूरेट रही। लेकिन बज़ाहिर लगता कुछ ऐसे है कि अक्सरियत को इस गुज़रे दिन की मार्केट और उस हवाले से हमारी फोरकास्ट, हमारी वर्डिंग की शायद कोई ख़ास अहमियत होती नहीं है, और अक्सरियत का फोकस जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ आने वाले दिन की फोरकास्ट पर यानी ज़्यादा होता है। हो सकता है मेरा ये यानी ख़याल सही ना हो, लेकिन मुझे अंदाज़ा ऐसा ही होता है कि स्टॉक्स से जो रिलेट लोग हैं वो अमूमन तज्ज़िया नहीं कर रहे होते, गुज़रे दिन की फोरकास्ट का, वर्डिंग का, मार्केट का वो मवाजना नहीं कर रहे होते। सिर्फ उनका जो मेन मकसद होता है वो आने वाले दिन क्या लग रहा है, क्या होना चाहिए, क्या लेना चाहिए, इस पर फोकस रखते हैं। और जब तक आप किसी भी फोरकास्ट करने वाले की गुज़रे दिन की फोरकास्ट का मार्केट से मुआवजा नहीं करेंगे तो उस वक्त तक आपका एतमाद नहीं बढ़ेगा। जब आप गुज़रे दिन की मार्केट का और उस फोरकास्ट का मुआवजा करेंगे तो फिर बेहतर नतीजा भी आप निकाल सकेंगे, और आने वाले दिनों में फोरकास्ट को सामने रखते हुए आप फिर एतमाद से ट्रेड भी कर सकेंगे। और अक्सर औक़ात जो है वो माफ़ कीजिएगा, थोड़ी तबीयत नासाज है, और अक्सर औक़ात आने वाले दिन की जो फोरकास्ट है उसका ताल्लुक़ गुज़रे दिन की फोरकास्ट से जुड़ा होता है और बात को समझने में आसानी रहती है। इसलिए जो डे ट्रेड के लिए व्हाट्सएप ग्रुप में हम स्क्रिप्ट विद स्टॉप लॉस कोड करते हैं उसका रोज़ाना स्क्रीनशॉट भी इसीलिए अपलोड करते हैं कि आप जज कर सकें कि आपको ये लिस्ट अगर मॉर्निंग में मिल जाती तो इससे आप किस तरह फ़ायदा उठा सकते थे और स्क्रिप्ट का रिज़ल्ट क्या रहा, कितने स्क्रिप्ट ने अपना स्टॉप लॉस ब्रेक किया, कितने स्क्रिप्ट ऐसे थे जो अपने एग्जैक्ट स्टॉप लॉस से ही बाउंस करते हुए और डे ट्रेड में ही आपको एक अच्छा उन्होंने गेन फराहम किया। देखें, हफ्ते भर या महीने भर के लिए कोई स्क्रिप्ट कोड कर देना बहुत आसान होता है, क्योंकि उसमें आपके पास मार्जिन होता है हफ्ते भर का या महीने भर का। मार्केट ऊपर नीचे हो या वो स्क्रिप्ट ऊपर ही नीचे जाए भी, तो चूँकि टाइम ज़्यादा होता है तो दरमियान में कहीं से भी वो बेहतर मूव दे देता है, तो फिर आप यानी मुतमईन हो जाते हैं कि हमने जो फोरकास्ट की, जो हमने वर्डिंग दी वो उसी तरह रहा। लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पर सिर्फ इंटरडे के लिए ये चीज़ डिज़ाइन करके आप लोगों से डिस्कस करना और सैकड़ों शेयर्स में से चंद शेयर्स आपको देना विद स्टॉप लॉस, ये बज़ाहिर लगता शायद आसान हो आपको, लेकिन ये आसान होता नहीं है। बहरहाल उसके बावजूद कहने का मकसद ये है कि इस अंदाज़ की लिस्ट हम आप लोगों के लिए ही ये बना रहे होते हैं, ख़ास तौर पर अपने ग्रुप के लिए। तो आप लोग हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसके लिए 0345600127 पर रब्ता करके। अब अगर 22 नवंबर की फोरकास्ट जो हमने आपसे की उस पर एक नज़र डालें और मार्केट पर एक नज़र डालें तो 96,600 के स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल का जिक्र किया और 97,100 और 97,000 के रेजिस्टेंस लेवल का आपसे जिक्र किया। साफ अल्फाज में आपको बताया, ज़ोर देकर आपसे कहा, और ये बार बार बावर कराने की कोशिश करते हैं, एक दफ़ा फिर ये बावर कराने की कोशिश की कि जब तक हमारा पहला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल ब्रेक नहीं होगा उस वक्त तक कोई डर नहीं, हम मार्केट से बेहतरी की, बाउंस करने की उम्मीद बरकरार रखेंगे। और कल की फोरकास्ट में जिक्र कर दिया था कि अगरचे मार्केट मुसलसल बेहतर परफॉर्म करते हुए 100,000 के करीब ट्रेड कर रही है और बज़ाहिर कोई थ्रेड भी मार्केट में नज़र नहीं आ रहा, फिर भी हम सेफ ट्रेड के हवाले से दौरान ट्रेडिंग बनने वाले अपने लेवल्स पर फोकस रखेंगे, उनको हम सरफ नज़र नहीं करेंगे। और ये हमारा यानी हमारी बुक में है नहीं कि हम सेफ ट्रेड को इग्नोर करें, लाजमी हम उस पर फोकस रखते हैं और इस मार्केट से बचत का
خدا نخواستہ اگر الٹی سیدھی مارکیٹ ہونا شروع ہو جائے تو آپ کے پاس یہ ایک بڑا ٹول ہوتا ہے جس کو آپ استعمال کرتے ہوئے سیف ٹریڈ کر سکتے ہیں کہ اپنے لیولز پر فوکس رکھتے ہوئے ٹریڈ کریں. اور اسی حوالے سے دوران ٹریڈنگ ہم نے 2 عدد وائس کلپ اپنے واٹس ایپ گروپ میں بھیجے تھے، اور پھر چونکہ فرائیڈے کا دن تھا تو مارکیٹ کا جو گیپ آیا اس میں فائدہ اٹھاتے ہوئے 1 بجے کے قریب ہم نے وہ دونوں کلپ اپنے یوٹیوب چینل پر بھی یعنی اپلوڈ کر دیے تھے، اور آپ میں سے ہو سکتا ہے بہت سے لوگوں نے وہ دیکھ لی ہوں. عموماً ہم دوران ٹریڈنگ یہ اپلوڈ کر نہیں رہے ہوتے کیونکہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا اتنا، لیکن چونکہ اس دن فرائیڈے بھی تھا اور مارکیٹ کی سچویشن بھی ایسی تھی تو ہم نے سوچا کہ یہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے. اب اس پہ جس نے عمل کیا ہوگا، جس نے اس کی ورڈنگ کو دیکھا ہوگا، سامنے پھر مارکیٹ کا اس سے تجزیہ کیا ہوگا، تو امید ہے اس نے انجوائے کیا ہوگا اور بہتر اس نے ٹریڈ بنانے کی وہاں سے کوشش کی ہوگی. مارکیٹ پر ایک نظر ڈالیں تو مارکیٹ کی اوپننگ ہوتی ہے 507 پوائنٹ پلس 97,835 پر، پھر مارکیٹ بڑھ کر 99,623 کا ہائی بناتی ہے. اس کے بعد مارکیٹ گرتے گرتے 97,471 کا لو بنانے کے بعد کلوز 97,798 پر ہوتی ہے. اچھا، یہ وائس کلپ کا جو حوالہ ہم نے اوپر دیا، ہم اس کی لنک ڈال دیں گے، اگر کوئی سننا چاہے تو وہ سن کر، اور مارکیٹ کو اگر اس کے ذہن میں مارکیٹ ہوگی اس دن کی یعنی لاسٹ ڈے کی فرائیڈے کی، تو اس کو ہماری ورڈنگ کو سمجھنے میں اور مارکیٹ کو اس سے میچ کرنے میں آسانی ہوگی. اب بات کریں اگر 25 کی، لیکن اس سے پہلے یہ ڈیٹ ریٹ کے حوالے سے ہم اسکرپٹ کوڈ کر رہے ہوتے ہیں. یہ اسکرین شاٹ ہم آپ کو دے رہے ہیں لیکن ایسا جو وائس کلپ ہم نے بھیجے تھے اس کی بنیاد پر پھر جب مارکیٹ ڈیزائن ہوئی تھی تو ان کی اس امپورٹنس اسٹاپ لاس کی اتنی زیادہ رہ نہیں گئی تھی، لیکن بہرحال پھر بھی آپ کے سامنے اسکرین شاٹ اس کا موجود ہے. اب اگر بات کریں 25 نومبر کی، لیکن اس سے پہلے آج کی بات. بعض اوقات آپ کا صبر بے معنی ہوتا ہے، آپ کی برداشت غلط جگہ پر ہوتی ہے. بعض اوقات آپ کو جگہ نہیں، صرف رخ بدلنے کی ضرورت ہوتی ہے. اب اگر بات کریں اپنی 25 نومبر کی فورکاسٹ سے متعلق، دیکھیں ہمارے اسٹرانگ سپورٹ لیول میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، وہ ابھی بھی 96,600 ہی کنسیڈر کیا جائے گا. جب تک یہ انڈیکس سیکیور ہے اس وقت تک ہم مارکیٹ سے بہتری کی باؤنس کرنے کی امید برقرار رکھیں گے. جو لاسٹ ڈے بھی آپ سے بات کی تھی کہ اس اسٹیج پر اب دوران ٹریڈنگ بھی اس کی اہمیت بنتی ہے، لیکن ایز پر کلوزنگ بیسس اس کی اہمیت اور زیادہ بنتی ہے. یعنی اس کی جو اگر ہم یہ خدا نخواستہ نیچے جاتا ہے، ہم محتاط رویہ اختیار کریں تو بہتر رہے گا، لیکن اس کے باوجود نیچے کے لیول پر ایک اپرچونٹی ہوگی کہ ہم کلوزنگ ہار کی بنیاد پر کسی بھی جگہ نیچے بائنگ کر کے رسک لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں. بہرحال اس کا فیصلہ ہم دوران ٹریڈنگ اپنے واٹس ایپ گروپ میں کر دیں گے جب یہ اس انداز میں ٹریڈ کر رہا ہوگا. یہ اس وقت کی باتیں ہو رہی ہیں جب یہ 96,600 کے نیچے مارکیٹ ٹریڈ کرے گی. اگر 96,600 کے نیچے ٹریڈ ہی نہیں کر رہی تو اسی لیول کو سامنے رکھتے ہوئے ہم مارکیٹ میں اعتماد سے اور بنا کسی ڈر کے ٹریڈ کرتے رہیں گے اور ہوپ فل رہیں گے کہ مارکیٹ دوبارہ سے بہتری کی طرف جا سکتی ہے اور بار بار آپ کو مواقع مارکیٹ فراہم کرتی رہے گی. اچھا، ریزسٹنس لیول کی مد میں سامنے کوئی ایسا اسٹرانگ بنتا نہیں ہے، پھر بھی ہم 98,300 کو ریزسٹنس لیول کی مد میں کنسیڈر کر سکتے ہیں. اگر مارکیٹ اس کے اوپر وتھ والیوم ٹریڈ کرتی ہے، سسٹین کرتی ہے، تو پھر مارکیٹ میں وہاں سے مزید بہتری دیکھ سکتے ہیں. اور دوران ٹریڈنگ پھر جو انڈیکس سیکیور لگ رہا ہوگا ریزسٹنس لیول کی مد میں یا سپورٹ لیول کی مد میں وہ آپ سے ڈسکس کر دیا جائے گا. تو سرحدس جو بریکٹ کر دوں 96,600 اسٹرانگ سپورٹ لیول، جب تک مارکیٹ اس کے اوپر ہے کوئی ڈر نہیں. ایز پر کلوزنگ بیسس اہم انڈیکس ریزسٹنس لیول کی مد میں 98,300 کا ہم فوکس رکھ سکتے ہیں. آخر میں اس دعا کے ساتھ اللہ حافظ سے خدا آپ کے کاروبار میں برکت عطا کرے. الہی آمین. اللہ حافظ.